मॉनसून का चौथा स्पेल, सरगोदा, भक्कर, खानेवाल, कोटद्दू और लैया में बारिश, जल थल एक। मुल्तान में भी मूसलाधार बारिश की पेशगोई, बहावलपुर और हिमयर खान में बादल बरसने का इम्कान। बुरेवाला के मकाम पर दरिया सतलुज में तुगयानी, दर्जनों बस्तियां पानी की लपेट में, फसलें तबाह। रेस्क्यू की तरफ से फ्लड रिलीफ कैंप्स, सैलाब मुतासरीन की महफूज मकामात पर मुंतकली। बस्ती शमीर, साहुका, गाहिशा और फारूकाबाद में कैंप्स। दरिया चनाब का रंगपुर के मकाम पर कटाव, पानी के रास्ते में आने वाली हर चीज दरिया बुर्द। पानी फसलों में दाखिल, काश्तकारों का नुकसान। हिफाजत के लिए बनाया गया सुपर बंद भी खस्ताहाली का शिकार। महकमे अनहार की तरफ से बंद की मुरम्मत ना हो सकी। मुजफ्फरगढ़ इंतजामिया मुमकिन सैलाब से निपटने के लिए मुतहरिक। रेस्क्यू एहलकारों की छुट्टियां मनसूख। दरिया चनाब के बेट में इजाफी एहलकार तैनात। तजावुजात के खात्मा के लिए भी ऑपरेशन शुरू। मुल्तान में माफिया बेलगाम, चीनी 165 की बजाय 180 रुपए किलो फरोख्त। होलसेल से चीनी 172 रुपए फी किलो मिल रही है। सरकारी रेट पर चीनी मिले तो सरकारी रेट पर फरोख्त करें। सदर क्रेयानो रिटेलर्स एसोसिएशन मियां आफाक अंसारी का साफ जवाब। जमीन खा गई, आसमान निगल गया। हिमयर खान की मार्केट से चीनी गायब। शहरी चीनी की तलाश में मारे मारे फिरने लगे। परचून रेट पर चीनी की फरोख्त में नुकसान है। किराना एसोसिएशन भी जिद पर कायम। चीनी कहां गायब हुई? हिमयर खान इंतजामिया का बड़ा इकदाम। मुबैना तौर पर किराना एसोसिएशन और शुगर डीलर्स को 6 घंटे तक कमरे में बंद कर दिया। ताजिरों का इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज। सदर किराना एसोसिएशन का कहना है कि ताजिर की तबीयत खराब होने पर भी दरवाजे नहीं खोले गए। सादिकाबाद में चीनी माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन। मुतादी दुकानों में जखीरा की गई 170 बोरियां बरामद। असिस्टेंट कमिश्नर का कहना था कि जखीरा अंदोजों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। मियांवाली डेप्यूटी कमिश्नर की जेर सदारत इजलास। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स की हफ्तावार कारकर्दगी का जायजा। गिरा फरोशों के खिलाफ सख्त कार्रवाइयां करने की हिदायत। निर्खनामा नुमाया जगह पर अवेजा करने का हुक्म। सोने की कीमत एक बार फिर तेजी से बढ़ने लगी। 24 घंटे में फी तोला सोने की कीमत में 3,000 रुपए इजाफा। 24 के रात सोना 3,68,000 रुपए फी तोला हो गया। 22 के रात सोना 3,37,333 रुपए फी तोला। मुल्तान तालीमी बोर्ड ने मैट्रिक के पोजीशन होल्डर्स का ऐलान कर दिया। हारून हामिद की 1,193 नंबर्स के साथ टॉप पोजीशन। हसन नैना फातिमा 1,188 नंबर्स के साथ दूसरे और हाफिजा इसबा फातिमा ने 1,187 नंबर लेकर तीसरी पोजीशन हासिल की। बहावलपुर बोर्ड में तैयबा अमीन ने 1,185 नंबर लेकर मैदान मार लिया। अब्दुल्ला रशीद 1,182 नंबरों के साथ दूसरे और अलीजे लियाकत ने 1,181 नंबर लेकर तीसरी पोजीशन हासिल की। डेरा गाजी खान तालीमी बोर्ड में पोजीशन होल्डर्स का ऐलान। पहली दोनों पोजीशन तालिबात ले उड़े। हानिया महमूद ने 1,187 नंबर लेकर बोर्ड टॉप कर लिया। 1,186 नंबरों के साथ इंशा अहमद की दूसरी पोजीशन। नुमान वारिस 1,184 नंबरों के साथ तीसरे नंबर पर रहे। सरगोदा बोर्ड में मरवा सोहेल ने 1,187 नंबर हासिल करके मैदान मार लिया। 1,186 नंबरों के साथ मोहम्मद सिराज खान की दूसरी और 1,184 नंबरों के साथ आयशा मुस्कान ने तीसरी पोजीशन हासिल की। मुल्तान में पार्किंग माफिया बेलगाम। सरकारी अस्पतालों ओवरचार्जिंग धड़ल्ले से जारी। चिल्ड्रन अस्पताल में मोटरसाइकिल फीस 10 रुपए मुकर्रर। पार्किंग माफिया 20 से 30 रुपए वसूल करने लगा।
عیسیٰ خیل میں میاں والی بنو روڈ پر گڑھے، بارش کا پانی جمع ہونے سے راہگیروں کو مشکلات کا سامنا۔ شہریوں کے مطابق وقتی طور پر گڑھوں میں مٹی ڈال دی جاتی ہے۔ ادھر بنگلہ منٹھار کنڈے روڈ پر رسائی زراعت سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ ہارون آباد میں لالیکا روڈ بھی نامکمل، گزرنا محال۔ فیکٹری ایریا سرگودا کا واٹر فلٹریشن پلانٹ خراب، مکین صاف پانی کی بوند بوند کو ترس گئے۔ شہری دیگر علاقوں سے پانی بھر کر لانے پر مجبور، مکینوں کا انتظامیہ سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ۔ ملتان شہر میں تجاوزات کی بھرمار، قبضہ مافیا نے سرکاری ہسپتالوں کو بھی نہ بخشا۔ نشتر روڈ پر تجاوزات مافیا براجمان، ٹریفک جیم معمول، مریضوں کو ہسپتال میں لے جانا بھی محال۔ تجاوزات کے خاتمہ کی اپیل۔ سرکاری جگہ پر کسی کو قبضہ نہیں کرنا دیا جائے گا، میونسپل کمیٹی رحیم یار خان ایک بار پھر ان ایکشن۔ تھلی روڈ پر آپریشن بھاری مشینری سے تجاوزات کا خاتمہ، رکاوٹیں ہٹا دی گئیں، شہریوں کو گزرنے میں مشکلات کا سامنا تھا۔ عوام کے جان و مال کا تحفظ اولین ترجیح، لودھرا میں ایل پی جی ریفلنگ کے خلاف کارروائیاں۔ اسسٹنٹ کمشنر ارم شہزادی کے سول ڈیفنس کے ہمراہ چھاپے، مختلف ریفلنگ سینٹر سیل، مشینری سرکاری تحویل میں۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے اب چھپ نہیں سکیں گے، قانون شکنوں کی نگرانی کے لیے کیمرے لگا دیے گئے۔ ڈیرہ غازی خان میں بھی ای چالان کا آغاز، ای چالان گاڑی کے رجسٹرڈ پتہ پر بھیجے جائیں گے۔ شہری اولیا میں سیف سٹی منصوبہ تاحال تاخیر کا شکار، ایک ماہ کے دوران منصوبہ مکمل کر لیا جائے گا۔ چیف ٹریفک آفیسر سردار موہن خان کہتے ہیں 98 پوسٹ 282 کیمرے نصب کر دیے گئے ہیں، منصوبے کے بعد جرائم میں کمی ہوگی۔ فیصلوں کی نقول کے لیے فیسوں میں 100% اضافہ، سابق صدر ہائی کورٹ بار ملتان ریاض الحسن گیلانی کی پریس کانفرنس، بولے لاہور راولپنڈی بینچز میں معمول کی فیس ہے، زائد وصولی کا فیصلہ واپس نہ لیا گیا تو احتجاج کریں گے۔ ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت ریلیف کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ سی ای او ملتان صفائی کمپنی عبدالرزاق ڈوگر کا مختلف علاقوں کا دورہ، ویسٹ کلیکشن، صفائی کی صورتحال اور عملے کی حاضری چیک کی، گھروں میں جا کر صفائی صورتحال بارے دریافت کیا۔ کمشنر سرگودا کی زیر صدارت اجلاس، ڈیپٹی کمشنر اور ویسٹ مینجمنٹ کمیٹی کے افسران کی شرکت، سماحی کارکردگی کا تفصیلی جائزہ۔ سی ای او رانا شاہد عمران نے بریفنگ دی، تحصیل سطح پر کنٹرول رومز قائم کرنے کی ہدایت۔ کمشنر بہاولپور مسرت جبی کی زیر صدارت اجلاس، ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت صفائی کے کاموں کا جائزہ، ڈیپٹی کمشنر رحیم یار خان، ڈیپٹی کمشنر بھاون نگر کی بذریعہ ویڈیو لنک شرکت، ڈمپنگ سائٹس قائم کرنے کی رپورٹ کرنے کی ہدایت۔ اسپیشل سیکرٹری صحت و آبادی کا جلال پور علی پور سادات صدیق آباد کا دورہ، جلال پور ہسپتال میں ناقص صفائی پر ایم ایس کی سرزنش، اظہار وجوہ کا نوٹس جاری کرنے کی ہدایت۔ ڈیپٹی کمشنر بہاولپور کا شریف میں مریم نواز ہیلتھ کلینک کا دورہ، ایمرجنسی، آؤٹ ڈور، لیبر روم، آپریشن تھیٹر، فارمیسی اور دیگر وارڈز کا معائنہ کیا، مریضوں سے سہولیات بارے دریافت کیا۔ ڈیپٹی کمشنر رحیم یار خان کی زیر صدارت اجلاس، خواتین کو سرویکل کینسر سے بچاؤ کے لیے خصوصی مہم کا جائزہ، 9 سے 14 سال تک کی عمر کی بچیوں کو ویکسین لگائی گئی، ایچ پی وی ویکسین مختلف مقامات پر دستیاب ہوگی۔ ادھر بہاولپور میں بھی پہلی بار کینسر سے بچاؤ کے لیے ویکسینیشن، ڈاکٹر خالد چنر نے شرکاء کو ایم آر پی ویکسینیشن پر بریفنگ دی۔ ملتان میں پراپرٹی کا سرکاری ریٹ مقرر، ڈائریکٹر ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن افتخار احمد کہتے ہیں ٹیکس دہندگان کے لیے آسانی پیدا کی گئی ہے، پہلے والے ٹیکس سسٹم میں مختلف کیٹیگریز تھیں،
मकान दुकान का टैक्स कीमत के मुताबिक होगा। महकमा स्पेशल एजुकेशन मुल्तान में असातिज़ा की आरजी भर्तियां, उम्मीदवार 5 अगस्त तक दरख्वास्तें जमा करा सकते हैं। पहले दरख्वास्त जमा कराने की आखिरी तारीख 25 जुलाई थी। 6 माह के लिए 45,000 रुपए माहाना उजरत पर भर्ती होगी। जनूबी पंजाब में अर्ली चाइल्ड केयर एजुकेशन के हवाले से ट्रेनिंग, टीचर तरबियत लेने के बाद इंतजामी अमूर संभालेंगे। इसी क्लासरूम का मकसद बच्चों को तालीम की तरफ रागिब करना है। रहीम यर खान, मुजफ्फरगढ़, भावानगर, राजनपुर में भी ट्रेनिंग जारी। काश्तकारों का तेलदार अजनास की तरफ रुझान, पिरोवाल में वसी रकबे पर तिल की काश्त। काश्तकारों के मुताबिक फसल 3 से 4 माह में तैयार हो जाती है। पिरोवाल 1.5 लाख टन सालाना तिल पैदा कर रहा है।